ने जरा सारे हाथ खड़े करके कह दें कि साढ़े सबके सामने ने गाला कड्डियां ने गाला मैनू अरसलान ने गुनाहगार कोई मैं गलत कोई जिन्नियां तुसीं जुत्तियां मारनियां चाहो जिस तरह मारो मैं तुहानूं कदे मना नहीं करांगी तुसीं मैनूं मारना अगर अरसलान भाई गलत होए थे केड़ी गल करना गलत मैंने पहले साबित कर। यहाँ वीडियो में देख सकते हैं ये उठा इसने मेरा मोबाइल छीनने की कोशिश किया मुझे धक्का दिया गंदी गालियां दिया आप सीसीटीवी फुटेज में चेक कर सकते हैं। फिर वहाँ पे बैठी एक औरत ने मेरा एक 3 मरले का घर है मेरे हस्बैंड के दोस्त है मरातब अली उनके रेफरेंस से मैंने घर लिया है। मरातब अली मैंने तो उसके पाँव पकड़ लिए थे कि मेरे घर में मेरी जवान बेटी है मुझे आप जलील ना करें। करामत जिसका घर है वो 2017-16 मई में फौत हो जाता है अपने मरने के 1 साल 8 माह बाद आके इनको पावर ऑफ अटर्नी देता है। क्या मंशा रखते हैं अरसलान साहब? अरसलान साहब एडवोकेट हैं उनकी सुनी जाती है मैं एक गरीब औरत हूँ मेरी नहीं सुनी जाती। क्या आपके कानून आपके हकूक नहीं है पाकिस्तानी मेरे नहीं है मैं पाकिस्तान की नहीं हूँ इसलिए मेरे हकूक नहीं है यहाँ पे। क्या पाकिस्तानी शहरी नहीं? मैं पाकिस्तानी आईडी कार्ड मेरा पाकिस्तानी है लेकिन शायद हम जैसे बेवाओं को खून बहुत मीठा है इनमें खून में शहद मिला हुआ है। नाज़रीन सामाईन आज एक ऐसी दिल दहला देने वाली कहानी लेके आपके सामने हाजिर खिदमत हूँ कि सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। नाज़रीन सामाईन अगर मैं बात करूँ बेवाओं की तो ना सिर्फ रियासती कानून बल्कि अल्लाह का कानून भी जो है बेवाओं के बारे में पूरा हक रखता है और बोलता है। अगर मैं कुरानी तालीमात की बात करूँ तो बेवाओं का हक नजर आता है। नाज़रीन गिरामी मौजू की जानिब बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर मैं अहादीस की बात करूं तो उसमें भी बेवाओं का हक नजर आता है। नाज़रीन सामाईन पाकिस्तान इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान है जिसका मतलब ला इलाहा इल्लल्लाह है और अल्लाह के कानून पे बना हुआ ये पाकिस्तान और इसमें बना हुआ वो कानून जो कुरान और हदीस पर मबनी था उसकी पामाली किस तरह होती है। आइए चलते हैं देखते हैं कि बेवाओं का हकूक किस तरह सलब किया जा रहा है। मैम ये बताइएगा ये कहानी का आगाज क्या है और किस किस्म की बर्बरियत का सामना करना पड़ा है आपको? कहाँ कहाँ इंसाफ की जो धक्के खा रहे हैं ठोकरे खा रहे हैं किस किस दरवाजे को खटखटाया आपने? बेटा मैं तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान तक गई हूँ। मेरा एक 3 मरले का घर है मेरे हस्बैंड के दोस्त है मरातब अली उनके रेफरेंस से मैंने घर लिया है और अरसलान एडवोकेट है खालकाबाद के उन्होंने सेल किया है। उन्होंने लिखा है कि मैं घर का मालिक हूँ और ये मेरे पास तमाम इख्तियारात मेरे पास हैं। मैं 2019 मई के महीने से मैं इनके पीछे हूँ कोई नहीं हार के मैं 2022 में मैं पुलिस स्टेशन जाती हूँ कि कॉज काम आ जाता है कि ये मेरे बहनोई साबर के नाम घर है और जो घर का मालिक है 3 जनवरी 2019 को इस काम जारी होता है। करामत ये अरसलान एडवोकेट करवाते हैं और जो करामत जिसका घर है वो 2017-16 मई में फौत हो जाता है अपने मरने के 1 साल 8 माह बाद आके इनको पावर ऑफ अटर्नी देता है। ये कैसी बात आप कर रही हैं कि अरसलान 1 साल 8 महीने बाद किसी मुर्दा शख्सियत से अटॉर्नी पावर जी मेरे पास वो पावर ऑफ अटॉर्नी मेरे पास उसकी फोटोकॉपी मौजूद है पुलिस स्टेशन दिया जाता है। जब मेरे आईओ हैं सरवर साहब उन्होंने तफ्तीश की तो पता चला कि वो तो बंदा 1 साल 8 माह पहले फौत हो चुका हुआ है। FIR होती है FIR के दौरान उन्होंने मुझे एक और चेक और स्टाम्प देते हैं कि हम आपसे आज की रकम में पैसा देकर आपसे मकान लेते हैं। वो अकाउंट 1 साल पहले ब्लॉक हो जाता है क्योंकि पुलिस ने एक बंदा पकड़ लिया था और 1 साल पहले अकाउंट ब्लॉक होता है और वो सिग्नेचर भी दूर दूर तक उसके मैच नहीं होते। ठीक है मैम यहाँ पे मैं सवाल रखना चाहूँगा जिस अरसलान नामी शख्सियत की आप बात करती हैं इस हवाले से क्या आपने कंप्लेन फॉरवर्ड की है कि ये जो मेरे पास अटॉर्नी पावर है और जिस शख्सियत से आपने मकान ख़रीदा है इन दोनों के मरने की डेट और अटॉर्नी पावर की डेट में काफ़ी फ़र्क नज़र आता है। पहली तो चीज़ ये झूठ पे मबनी नज़र आती है। तो ये जो केस है आपने कौन सी अदालत में लेके गई थी और क्या सुनवाई हुई थी फैसला क्या था उसमें? सेशन में तो इसने वहाँ पे बहुत ज्यादा ना कमरा अदालत में बदतमीजी की थी। आपके साथ मेरे साथ की थी इन वजूहात कि जज साहब से भी की थी कि मैं वकील हूँ मैं ये हूँ 8-10 वकील लेकर गया। अब्दुल कयूम भुट्टा की अदालत है सेशन अदालत यानी कि जो अदालत है उसकी भी पामाली की गई है उसमें भी इज्जत और तकरीम के हवाले से। जी वहाँ पे कहा कि ये दिहाड़ीबाज औरत है ये इस तरह है और जज साहब से भी इसने किया था मैं 8-10 वकील लेकर गया मैंने रोज़ पेश होना ये वहाँ पे मेरी इसकी बेलें कंफर्म होती थी। हाई कोर्ट में मेरा वकील पेश नहीं हुआ क्योंकि वकील के खिलाफ था। सुप्रीम कोर्ट में जाती तो सुप्रीम कोर्ट में कहता है कि इसने मुझे 2,90,000 नहीं दिया
اس لیے میں گھر ٹرانسفر نہیں کر رہا, میں گھر کا مالک ہوں. آپ آرڈر دیکھ سکتے ہیں. آپ نے کیوں نہیں دیا 90,000 دے کے؟ تو آپ پنجاب بار میں نے اس کے لائسنس کے کینسل کے لیے اپلیکیشن دی ہوئی ہے فروری 2023 کی. پنجاب بار میں نے 2 بار قرآن یاسین سورت کے اوپر 2 بار میں نے چیک رکھ دیا کہ آپ یہ چیک پکڑو. کس چیز کا چیک ہے یہ 2,90,000 کا, اور یہ سپریم کورٹ کس کے آرڈر پہ دے رہی ہیں؟ ناظرین گرامی, موضوع کی جانب بڑھنے سے قبل آپ سے گزارش ہے کہ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں. سپریم کورٹ کے آرڈر پہ, اور سپریم کورٹ نے جھوٹ بولا ہے اس نے, کیونکہ 5 سال میں یہ تھانے نہیں میرے لیے گیا کہ اس نے میرے پیسے دینے, سیشن میں اس نے نہیں کہا میرے پیسے دینے, پولیس فائل میں آپ چیک کر سکتے ہیں, اس نے یہ نہیں کہا میرے پیسے دینے. ناظرین, یہ بیوہ عورت جو کہ میرے ساتھ موجود ہیں, بقول ان کے یہ کہتی ہیں جو ملکیت ہے اس کا قبضہ تو ان کے پاس موجود ہے مگر ان کے نام ٹرانسفر نہیں ہو رہی, جبکہ ان کے پاس سپریم کورٹ کے آرڈر موجود ہیں. اگر دیکھا جائے تو سپریم کورٹ کے آرڈر میں یہ واضح طور پہ مینشن ہے اور لکھا گیا ہے کہ 2,90,000 اگر یہ ارسلان نامی شخصیت کو دیتی ہیں ان کے نام پہ وہ مکان ٹرانسفر ہو جائے گا. مگر 2,90,000 سے زائد رقم جو کہ 3,90,000 کا چیک ہے وہ ارسلان نامی شخصیت کو بقول ان کے یہ دے رہی ہیں, جس کے عوض وہ ان کے جو اٹارنی آف پاور ہے وہ نہیں دے رہا, اور جو ان کے حق میں جو چیز ہے جس پہ ان کا قبضہ ہے اور وہ تمام کے تمام کاغذات اور جو نام ہے وہ ان کے نام ٹرانسفر ہو جائے, وہ ہو نہیں پا رہی. 5 سال سے کہہ رہی ہوں, میں تو 5 سال سے کہہ رہی ہوں. میں تو ان کے جا کے یہاں پہ جو اب مراتب علی, میں نے تو اس کے پاؤں پکڑ لیے تھے کہ میرے گھر میں میری جوان بیٹی ہے, مجھے آپ ذلیل نہ کریں آپ اس طرح. تو آگے سے اس نے بھی مجھے کوئی رسپانس نہیں دیا, کچھ بھی اس نے نہیں کہا. اس نے کہا جاؤ جا کے یہ کرو وہ کرو, کوئی اس نے بھی میری بات. کیا منشا رکھتے ہیں ارسلان صاحب؟ ارسلان صاحب ایڈوکیٹ ہیں, ان کی سنی جاتی ہے. میں ایک غریب عورت ہوں, میری نہیں سنی جاتی. کیا آپ کے قانون آپ کے حقوق نہیں ہے پاکستانی میرے نہیں ہے, میں پاکستان کی نہیں ہوں اس لیے میرے حقوق نہیں ہیں. کیا پاکستانی شہری نہیں؟ میں پاکستانی آئی ڈی کارڈ میرا پاکستانی ہے, لیکن شاید ہم جیسے بیووں کو خون بہت میٹھا, ان میں خون میں شہد ملا ہوا. سپریم کورٹ کی قانون کی جو پاسداری نہیں کر رہا ہے شخصیت, آپ نے اس حوالے سے کوئی کمپلین دائر کی؟ ابھی میں نے نہیں کی, لیکن اب میں نے کرنی ہے. پہلے میں نے نہیں کی, اب میں نے کرنی ہے. اب جو ہے کہ میں سپریم کورٹ میں جا کے پیسے رکھ دیتی ہوں, اور جعلی اس کے جتنے سٹام ہیں وہ میں سپریم کورٹ میں رکھ دیتی ہوں. اور میں چیف جسٹس سے یہ کہوں گی کہ اس چیز کا نوٹس لیا جائے, اس نے وہاں پہ جھوٹ بولا ہے. میں ثابت کروں گی کہ اس نے سپریم کورٹ میں, پاکستان کی سب سے بڑی عدالت میں اس نے جھوٹ بولا ہے. ایز اے وکیل ہونے کی حیثیت اس نے جھوٹ وہاں پہ بولا ہے. کچھ ویڈیوز اور کچھ آڈیوز کی اگر بات کی جائے جو کہ آپ کے حوالے سے آئی ہیں, ارسلان نامی شخصیت جو ہے ان میں کچھ آپ کی بحث و مباحثہ چل رہا ہے. وہ مباحثہ کیا ہے اور اس پہ ایک FIR لانچ کیا آپ نے, وہ کیا ہے؟ وہ یہ کہ پنجاب بار میں میں ویڈیو بنا رہی تھی کہ یہ لوگ جتنے آتے ہیں لائرز جن کے اوپر جہاں ہم لوگ دیتے ہیں اپلیکیشن کہ انہوں نے ایسے فراڈ کیا, وہ اندر AC میں بیٹھتے ہیں. جو 1500 روپیہ دے کے کیس لگوا رہے ہیں وہ باہر گرمی میں بیٹھے رہتے ہیں شام 4 بجے تک. میرا کتنی بار کیس شام 4 بجے 3 بجے تک میں بیٹھی رہتی ہوں. اور اس میں ویڈیو بنا رہی, جب میں ویڈیو بنا کے اندر بناتی اندر جا رہی ہوں, اور ویڈیو میں دیکھ سکتے ہیں یہ اٹھا, اس نے میرا موبائل چھیننے کی کوشش کیا, مجھے دھکا دیا, گندی گالیاں دیا. آپ CCTV فوٹیج میں چیک کر سکتے ہیں. پھر وہاں پہ بیٹھی ایک عورت نے وہ اپلیکیشن لکھی ہے, لکھ کے پھر جتنے لوگ تھے وہاں پہ تقریباً 25-30 لوگ تھے, ہے تو بہت زیادہ تھے, 25-30 لوگوں کے سائن اس کے اوپر ہوئے ہیں. باقاعدہ انہوں نے اپنے فون نمبر لکھے کہ ہمیں جہاں پر بھی پولیس کہے گی ہم بیان دینے کو تیار ہے. بہت غلیظ گالیاں اس نے. یہ اپلیکیشن آپ نے کن کو فارورڈ کی ہے؟ میں نے پولیس کو کی ہے, واجد علی SHO تھے سول لائن, انہوں نے فوراً اس پہ کارروائی کی ہے. انہوں نے اس کے اوپر FIR دی ہے. DSP منور صاحب کی مجھے کال آئی ہے کہ آپ میری بہن, آپ پریشان نہیں ہونا. SP جو انویسٹیگیشن سول لائن ہے انہوں نے بھی بہت اچھا میرے ساتھ تعاون کیا. تو اس کا مطلب ہے آپ کا حق جو ہے جو آپ لینا چاہتی ہیں اس کے لیے اعلیٰ حکام آپ کے ساتھ کھڑے ہیں. لیکن میں مریم صاحبہ سے یہ کہوں گی کہ آپ بھی ایک عورت ہیں, اگر مجھے گالیاں پڑی ہیں نا کل کوئی آپ کے گھر بھی آئیں گی. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ سے میں کہوں گی کہ آپ بھی ایک عورت ہیں, کالا کوٹ پہنا ہوا, آپ نے بھی کالا کوٹ پہنا ہوا ہے. اگر یہ آج مجھے گالیاں ملی ہیں نا تو آپ کو بھی ملیں گی. آپ اس چیز کا نوٹس لیں کہ کس طرح ایک لائر پڑھا لکھا 5 سال کی ڈگری لے کر آ کے ایک گالی دے رہا. وہ تو ایک پڑھا لکھا انسان ہے, ہم تو ان پڑھ لوگ ہیں, وہ تو پڑھے لکھے ہیں, آپ پڑھا لکھا طبقہ ہے. میں چیف جسٹس آف پاکستان سے, وزیر اعظم سے کہوں گی کہ آپ اس چیز کا نوٹس لیں. اس نے سپریم کورٹ میں جھوٹ بولا ہے, میں ثابت کروں گی کہ سپریم کورٹ میں یہ جھوٹ بول کر آیا ہے. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی میں یہاں پہ بات کوٹ کرتا چلا جاؤں
नाज़रीन सामाइन वो कहते हैं कि बेवा के सिर पे हाथ रखना जहाद के बराबर है। बजाय इसके कि एक बेवा का हक जो है उसको दिलाया जाए, उसका हक खा जाना। ये हमारे हालात हैं। किस तरह पाकिस्तान और इस मुआशरे को हम तब्दील करेंगे, किस तरह हम अपनी खुद एहतसाबी की तरफ आएंगे। नाज़रीन सामाइन हमें अपने आप को बदलना होगा, उसके साथ साथ ही ये मुआशरा भी बदलेगा। हमें अल्लाह और उसके रसूल के तमाम कुलों पे चलना होगा। इसी के साथ आप अपने मेज़बान मोहम्मद अशर को दीजिए इजाज़त। मुलाकात करेंगे अगले प्रोग्राम में। अल्लाह निगहबान। नाज़रीन गिरामी, कबल आपसे एक गुजारिश है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें।